अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरे प्यारे प्यारे भांजे भांजियों का? ठीक है आप लोग मज़े में? आप लोग मुझे बहुत याद आ रहे थे, इसीलिए तो मैं आपसे मिलने आई हूँ। लेकिन इस बार थोड़े ज़्यादा दिनों के बाद आई हूँ, क्योंकि रमज़ान आए हुए हैं ना। तो रमज़ान में हम कोशिश करते हैं कि हम ज़्यादा नमाज़ें पढ़ें, ज़्यादा कुरान पढ़ें, ज़्यादा अच्छी काम करें। तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा मसरूफ़ थी, बिज़ी थी। आप भी सलाम करते हैं? सलाम करना है? करें। अस्सलाम वालेकुम। हाथ हिला दें, हाथ से कर दें, ऐसे करके कर दें। नहीं अच्छा नहीं। तो फिर लेकिन मैंने सोचा कि मैं आप लोगों से इतने दिन से मिलने नहीं आई। बहुत सारे बच्चों को इंतज़ार भी कर रहे थे और उनके पास कुछ सवाल, कुछ क्वेश्चन भी थे, तो उनका भी तो जवाब देना था ना आमना खाला को। तो इसलिए आमना खाला ने सोचा कि मैं आ जाती हूँ, तो मैं आपसे मिलने आ गई। और मैंने आज आपको कहानी सुनानी है एक बच्चे ज़की की, रमज़ान की कहानी है। उर्दू में कहते हैं रमज़ान और अरबी में कहते हैं रमदान। क्या कहते हैं? रमदान, और उर्दू में रमज़ान। तो क्या जी, एक बच्चा था ज़की, बहुत अच्छा बच्चा था। सारे बच्चे अच्छे होते, ज़ैनब भी अच्छी बच्ची है ना, कर्मचारी। ज़ैनब का रोज़ा नहीं है। तो हाँ, तो वो जो बच्चा ज़की था ना, वो बहुत अच्छा बच्चा था। अभी बड़ा हुआ था थोड़ा सा। पहले तो वो बिल्कुल छोटा सा था ज़ैनब जैसे, तो उसको सारी बातें नहीं समझ आती थी। लेकिन जब वो बड़ा होने लगा तो उसको बातें समझ आने लगी। उसने देखा कि उसके घर में उसकी दादी, दादा, अम्मी, अब्बू सब कह रहे हैं रमज़ान आ रहे हैं, जल्दी जल्दी तैयारी कर लो, रमज़ान आ रहे हैं, उससे पहले काम ख़त्म कर लो, रमज़ान आ रहे हैं, खाने की चीज़ें पहले ही बना लो, तब टाइम नहीं मिलेगा, इबादत करनी होती है, नमाज़ें पढ़नी होती है। तो वो हैरान हो रहा था। उसने कहा रमज़ान कौन है? रमज़ान अंकल है कोई, या रमज़ान आंटी है कोई? कौन आ रहे हैं हमारे घर? सब इतना ज़्यादा तैयारी क्यों कर रहे हैं? वो अपनी दादी अम्मी के पास गया। उसने कहा दादी अम्मी, कौन आ रहे हैं हमारे घर? आप सब लोग इतने परेशान हो रहे हैं, रमज़ान आ रही है, रमज़ान आ रही है, कौन आ रहे हैं हमारे घर? उसकी दादी अम्मी ने ना, उसकी दादी भी मुस्कुराई। कैसे मुस्कुराई? ऐसे मुस्कुराई। और उसकी दादी अम्मी ने कहा बेटा, रमज़ान एक महीना होता है, एक मंथ होता है। 30 डेज़ या 29 डेज़, यानी 29 या 30 दिन, जैसे सारे मुसलमान जो होते हैं ना, जो बड़े होते हैं, वो रोज़े रखते हैं। उसने कहा दादी अम्मी, रोज़े क्या होता है? ज़की की दादी अम्मी ने कहा रोज़े ये होता है कि सारे मुसलमान सुबह सुबह उठते हैं फजर की नमाज से पहले, सुबह सुबह, और कुछ खाते हैं, अच्छा ताकत वाला खाना खाते हैं। और खाना खाने के बाद वो अपने काम करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, दिन भर काम करते हैं, लेकिन कुछ भी नहीं खाते, ना पानी पीते हैं। और शाम को जब मगरिब का टाइम होता है ना, मगरिब की अजान होती है, फिर सारे मुसलमान रोज़ा खोलते हैं। फिर वो सारे मुसलमान अल्लाह ताला से दुआ करके रोज़ा खोलते हैं और फिर कुछ खाते हैं, उससे पहले नहीं खाते। तो ज़की बड़ा हैरान हुआ। उसने कहा दादी अम्मी, आप तो मुझे हमेशा कहती थी कि अल्लाह ताला हमसे बहुत प्यार करते हैं, तो जब अल्लाह ताला हमसे प्यार करते हैं तो फिर अल्लाह ताला हमें खाना खाने से क्यों रोकते हैं? उसकी दादी अम्मी ने कहा ज़की, बहुत प्यारा सवाल पूछा आपने। देखिए, मैं आपको बताती हूँ, अल्लाह ताला हमें खाना खाने से रोकते हैं, लेकिन इसलिए नहीं रोकते कि हम उन्हें गंदे बच्चे लगते हैं। अल्लाह ताला हमें इसलिए रोकते हैं कि हम मुसलमान सोचें। क्या सोचें? नहीं, गंदी बात है ना, गंदी बात अब नहीं करना, ओके? कि हम मुसलमान ये सोचें कि जब अल्लाह ताला ने मुझे रोका कि मैं खाना नहीं खाऊं सारा दिन, चाहे भूख लगी हो, पानी नहीं पीऊं सारा दिन, चाहे भूख लगी हो, सिर्फ शोर नहीं करें, और मैं अल्लाह ताला की बात मानने के लिए ये चीज़ें छोड़ सकता हूँ, तो मैं अल्लाह ताला की बात मानने के लिए गंदी बातें भी तो छोड़ सकता हूँ। जैसे जैसे मैं लड़ाइयाँ ना करूँ, जैसे जैसे मैं झूठ ना बोलूँ, ना मस्तियाँ ना करें, जैसे जैसे मैं गंदे काम ना करूँ और मैं किसी को तंग ना करूँ, अम्मी अब्बू की बातें मानूँ। तो ज़की ने कहा तो दादी अम्मी, आप ये कह रही हैं कि रमज़ान में जब हम एक सही चीज़ को छोड़ देते हैं,
کھانا کھانے کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہر وقت کھانا کھانے کی اجازت ہے، لیکن رمضان میں ہم کھانا کھانا چھوڑتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ تو ہم اگر اچھی بات چھوڑ سکتے ہیں تو گندی بات بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ اس کی امی نے کہا ارے واہ ذکی، اتنی جلدی سمجھ گئے، آپ تو بڑے ہی اسمارٹ بچے ہو ماشاءاللہ۔ تو پھر ذکی نے کہا اچھا اور کیا فائدہ ہوتا ہے دادی امی رمضان کا؟ دادی امی نے کہا اور یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جب ہمیں بھوک لگتی ہے نا رمضان میں اور ہم کھانا نہیں کھاتے تو ہم سوچتے ہیں کہ دنیا میں کتنے سارے لوگ ہیں جن کے پاس کھانا ہی نہیں ہے، ان کو بھوک لگتی ہے، ان کے پاس کھانا نہیں ہوتا، بیچارے، ہے نا؟ تو ہمیں سمجھ آتی ہے او بیٹا آپ یہیں بیٹھ جائیں، اچھا پھر آپ بار بار نہیں اٹھیں۔ تو اس کی دادی امی نے کہا کہ جب ہمیں بھوک لگتی ہے اور ہم کھانا نہیں کھاتے تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ اوہ تو ان لوگوں کو ایسا لگتا ہے بھوک میں، ہمیں پھر ان کی مدد کرنی چاہیے، ان کی ہیلپ کرنی چاہیے۔ انہوں نے یہ سوچا، تو جب مسلمان یہ سوچتے ہیں نا روزہ رکھ کے تو پھر ان کا دل چاہتا ہے کہ وہ دوسرے لوگوں کی اور ہیلپ کریں، مدد کریں۔ اس نے کہا اوہ تو یعنی کہ جو ہمارے پاس میں کوئی لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس کھانا نہیں ہوتا، پھر ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ان کو بھوک میں کتنا برا لگتا ہے، تو پھر ہم کوشش کرتے ہیں ہم ان کو کھانا دیں۔ دادی میں نے کہا بالکل ایسے ہی کرتے۔ تو ذکی نے کہا یہ مجھے اچھا لگ رہا ہے، رمضان تو بڑے مزے کی بات ہے، میرا دل کر رہا ہے تھوڑا سا زینب سائڈ پہ ہو جاؤ، سائڈ پہ ہو جاؤ زینب، تھوڑا میرا دل کر رہا ہے میں بھی رمضان کروں۔ اس کی دادی میں نے کہا ہم رمضان نہیں کرتے، ہم روزے رکھتے ہیں، رمضان میں روزے رکھتے ہیں۔ کہتے ہیں اچھا دادی امی اور کیا کرتے ہیں ہم رمضان میں؟ دادی امی نے کہا ہم رمضان میں کوشش کرتے ہیں کہ روزانہ قرآن پڑھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پتہ ہے کب ہمیں قرآن دیا تھا مسلمانوں کو؟ رمضان میں۔ ہاں اللہ تعالیٰ نے ایک سورہ میں بتایا ہے کہ تب قرآن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے بنایا تھا۔ تو قرآن میں لکھی ہے یہ بات، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی اتنی اچھی بک کو تھینک یو کرنے کے لیے قرآن پڑھیں، زیادہ نمازیں پڑھیں، لوگوں کی ہیلپ کریں۔ تو سائڈ پر جیسے نا خوب مستیاں چڑھ رہی ہیں آج، ہے نا؟ تو ہمیں اچھے کام بھی کرنے ہوتے ہیں، زیادہ اچھے کام کرتے ہیں تو زیادہ ریوارڈ ثواب بھی ملتا ہے رمضان میں۔ تو اس نے کہا تو کیا سارے لوگوں رکھتے ہیں روزہ، بچے بوڑھے سب؟ دادی میں نے کہا آپ کو پتہ ہے نا اللہ تعالیٰ ہم سے بہت پیار کرتے ہیں۔ اس نے کہا تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ چھوٹے بچے اگر ان کو بھوک لگتی ہے تو وہ بے شک روزے نہ رکھیں، جو بوڑھے لوگ ہیں زینب ایسے نہیں کریں، جو بوڑھے لوگ ہیں وہ بھی بے شک روزے نہ رکھیں، اور جو بیمار ہیں جن سے روزے نہیں رکھے جاتے وہ بھی بے شک روزے نہ رکھیں، اور جو کہیں جا رہے ہیں سفر میں زیادہ پرابلم ہوتی ہے نا ٹریولنگ میں، سفر میں، وہ بھی بے شک روزے نہ رکھیں، لیکن پھر بعد میں رکھیں کسی اور دن رمضان کے بعد، کیونکہ یہ تو ہم اللہ تعالیٰ کے لیے ایک اسپیشل کام کرتے ہیں نا، اور ہمیں اتنا اچھا سیکھنے کو ملتا ہے، اور شام کو پھر ہم اچھے کھانے کھاتے ہیں، اور کوشش کریں کہ اپنے کھانوں میں دوسروں کو بھی کھانا دیں۔ بہت مزہ آتا ہے جب مل کے افطار کرتے ہیں، بہت مزہ آتا ہے۔ سحری کب کرتے ہیں؟ صبح۔ زینب کو خوب مستیاں چلیں۔ میرے خیال میں ہم رمضان کی باتیں ایک اور ویڈیو میں کریں گے، کیونکہ زینب صاحبہ بہت مستیاں کر رہی ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنی باتیں، آپ کوشش کریں جو اچھے بچے جتنے اچھے کام کر سکتے ہیں وہ رمضان میں ضرور کریں، اور امی ابو کی، دادا دادی، نانا نانی سب کی ہیلپ کریں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔